अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ गुलाम रसूल भट्टी और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है, बहुत बड़ी खबर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और अब तक का सबसे बड़ा भूंजाल है। बिलाखिर लावा फट चुका है और 6 जजेस ने बगावत कर दी है। वो 6 जजेस कौन से हैं और क्या क़यामत ढा दी है, क्या कुछ किया जा रहा था एजेंसियों और इदारों की जानिब से, ये तमाम तर तफसीलात अभी मैं आपके सामने एक्सक्लूसिव जो स्टोरीज़ है, जो एक्सक्लूसिव अभी ख़बर सामने आई है। जो 6 जजेस ने बगावत की है, ऐलान जंग किया है, जो उनके ऊपर दबाव डाला जा रहा था, जो गैर आइनी गैर कानूनी काम करवाने के लिए कहा जा रहा था, ये तमाम चीज़ें अभी मैं आपके सामने रखता हूँ। और एक बार फिर ये चीज़ें वाज़ेह होगी, एक्सपोज हो चुकी कि जनाब जो हमारी अदलिया है वो आज़ाद नहीं है। हमारी अदलिया के ऊपर जो है वो प्रेशर होता है, अदलिया मैनेज की जाती है, जुडिशरी जो है वो उसके ऊपर जो है वो प्रेशर होता है एजेंसियों और इदारों का। और ये तमाम चीज़ें जो है वो एक बार फिर खुल करके सामने, इससे पहले भी इल्ज़ामात लग चुके हैं, इससे पहले भी चीज़ें सामने आ चुकी हैं, लेकिन अब जो है वो एक बार फिर जो है वो ये बगावत की गई है। नाज़रीन काम, ये 6 जजेस कौन से हैं? सबसे पहले तो मैं आपको ये नाम बताता हूँ जिन्होंने बगावत की है, फिर असल मुद्दा जो है वो भी आपके सामने रखता हूँ कि असल में हुआ क्या है। नाज़रीन काम, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस हैं और इन्होंने एक लेटर लिखा है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को एजेंसियों के खिलाफ। वो उसका मतन क्या है उसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन सबसे पहले ये जजेस कौन है? जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी, जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी और जस्टिस बाबर सत्तार। अच्छा, अब ये नाम हो गए। अब जो जजेस इससे पहले प्रैक्टिकली अपने फैसलों से चीज़ें दिखा चुके हैं वो मैं आपके सामने रखता हूँ। अब जस्टिस बाबर सत्तार पहले भी मैनेज नहीं हुए, पहले भी इनके जो फैसले हैं वो डीसी और वो जो इस्लामाबाद के जो डीसी वगैरह है उनके खिलाफ इन्होंने फैसले दिए। ऑडियो लीक्स के ऊपर बड़ा सख्त स्टांस इन्होंने लिया, इनके खिलाफ जो भी केसेस गए उसके ऊपर इन्होंने मेरिट के ऊपर फैसला किया। आगे चलिए, अभी हाल ही में उसके बाद जो 5वां जज है जस्टिस चौथा जस्टिस सरदार इजाज़ इसहाक। अब जैसे सरदार इजाज़ इसहाक वो जज हैं जिन्होंने हाल ही में 3-4 दिन पहले, जो अब मैंने व्लॉग किया था और आपको बताया था कि इन्होंने जो है वो तमाम चीज़ें खोल के रख दी। उन्होंने कहा हम खुद जो है इस ड्रामे का हिस्सा बने और हमें पता है कि ये क्या चल रहा है। उसके बाद नाज़रीन हम जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़ जो है वो इन शामिल हैं जिन्होंने ये ख़त लिखा है। अच्छा, अब ये ख़त है, अब ये ख़त लिखा गया है इन सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को और वो ख़त जो है वो मंजर आम के ऊपर आ चुका है और उसकी जो कॉपी है वो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के तमाम मेम्बरान को जो है वो भिजवा दी गई है। अब ख़त में जो अदालती अमूर में एग्जेक्टिव और जो एजेंसियां हैं उनकी मुदाखलत का जिक्र किया गया है, यानी कि जो एजेंसियां हैं हमारी उनकी मुदाखलत का जिक्र किया गया है कि किस तरह ये तमाम चीज़ें करवाई जाती हैं, फ़ैसलों को मैनेज करवाया जाता है, अदलिया को मैनेज किया जाता है, जो फ़ैसले करने के हवाले से मैनेज किया जाता है। अब इस हवाले से ज़रा सुनिएगा। अब ये अदलिया में खुफिया इदारों की मुदाखलत और जजिस पर असरअंदाज होने के मामले पर ये उन्होंने कहा जी कन्वेंशन, जुडिशल कन्वेंशन जो है वो बुलाया जाए, इन जजिस ने कहा है। और उसके बाद इस ख़त में जो जजिस हैं वो लिखने वाले वो कहते हैं कि उनके ऊपर जो दबाव है इसके ऊपर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस आमिर फ़ारूक को 2023 और 2024 में भी उन्होंने खतूत लिखे कि हमारे ऊपर ये प्रेशर है और ये तमाम चीज़ें हमारे ऊपर दबाव डाला जा रहा है, और लेकिन कोई जवाब नहीं। और आपको पता है कि जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब खुद कहाँ स्टैंड करते हैं, वो हालिया जितने भी फैसले थे और अब वो खुद को लेवल करने के लिए अब वो सैफर वाला मामला जो है वो मेरिट के ऊपर सुन रहे हैं और वो तो अल्टीमेटली अब इन्होंने इमरान खान को वो रख भी नहीं सकते क्योंकि मज़ीद एक्सपोज होंगे, कपड़े जो उतरे हैं वो कपड़े फटेंगे, तो ये मामला है। अब नाज़रीन हम इसमें इंटेलिजेंस एजेंसियों की मुदाखलत पर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को ख़त लिखा गया है, इदारों की जानिब से जो प्रेशर होता है उसके ऊपर ख़त लिखा गया और जनाब कहा गया कि जनाब ये तमाम चीज़ें जो इसके ऊपर जुडिशल कन्वेंशन बनाया जाए, एक बहुत बड़ी क़यामत है। अब इस सब के अंदर देखना ये है कि जुडिशल सुप्रीम काउंसिल का आपको पता है कि जो चीफ जस्टिस होता है वो भी मेंबर होता है, सरबराह होता है, और वो जनाब अब कादी फ़ायद ईसा साहब जो हैं अब उनका भी इम्तिहान है, अब वो भी ज़रा लगाएं। ये जो ख़त लिखा गया इसके ऊपर जो हाजिर सर्विसेज जजेस 6 जजेस ने ये इल्ज़ाम लगाया है तो वो लगाएं, बराह रास्त अदालत और बराह रास्त समाअत करें और दूध का दूध और पानी का पानी करें, और जो आइन की किताब लहराते थे और आज फिर आइन और कानून की बालादस्ती का वक्त है लाएं कटहरे के अंदर। जबकि असद तूर के हवाले से आपको पता है कि असद तूर बड़ा खुल करके कादी फ़ायद ईसा के साथ हवाले से बोले, मैं नहीं कह रहा,
الستور کہہ رہا ہے کہ اس الیکشن کو مینیج کرنے میں قاضی فائز عیسیٰ کا پورا رول ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کے. تو یہ ناظرین کام ایک بڑی خبر سامنے آئی ہے. جوڈیشل کنونشن بلانے کا مطالبہ 6 ججز کی جانب سے کیا گیا. یہ بغاوت ہے, یہ ان کے اوپر جو پریشر ہے جو ان کو مینیج کرنے کے لیے کہا جاتا ہے, یہ تمام چیزیں جو ہیں اس حوالے سے انہوں نے جو ہے وہ کہا کہ جناب اب جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. یہ بہت بڑا بھونچال ہے, بہت بڑا یہ خطرے کی گھنٹی آج 6 ججز کی جانب سے بجائی گئی ہے. مزید اس کے اوپر یہ ابتدائی اطلاعات ہیں, مزید جو اپڈیٹس ہوں گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے. ایک اور کنٹروورسی آج شروع ہوئی, وہ میں آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتا ہوں, اور وہ یہ ہے کہ آج جب عدالت لگی ہوئی تھی جیل کے اندر, بشریٰ بیگم اور عمران خان بھی وہاں پہ تھے, اور وہاں پہ جناب کہا جاتا ہے کہ جو بشریٰ بیگم ہیں انہوں نے کچھ گفتگو کی ہے جس میں انہوں نے الزام لگایا ہے جناب جو حاضر سروسز جرنیل ہیں جنرل عاصم منیر اور ندیم انجم اور ڈی جی سی جو ہیں فیصل نصیر, ان کے اوپر کہ جناب کچھ عمران خان کو کچھ ہوا تو جناب یہ ذمہ دار ہوں گے. اب یہ کنٹروورسی چلائی گئی, یہ اسٹیبلشمنٹ اور عمران خان کے درمیان یا ان کے درمیان جو ہے وہ آج پھر ایک بار غلط خبر جو ہے وہ چلوائی گئی. لیکن ایکچوئل خبر کیا تھی وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. جو بشریٰ بیگم کی سسٹر نے جو ٹویٹ کیا, انہوں نے کہا کہ بشریٰ عمران خان کی بات کو غلط طریقے سے بیان کیا جا رہا ہے. بشریٰ عمران خان نے کہا کہ رانا ثناءاللہ کی باتوں سے ظاہر ہے کہ خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے, اور وہ گزارش کرتی ہیں کہ جنرل عاصم, جنرل ندیم انجم اور جنرل فیصل نصیر سے تھے کہ وہ خان صاحب کی سیکورٹی کو یقینی بنائیں. یعنی کہ انہوں نے کہا کہ ان تینوں کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ یہ تینوں جو جرنیل ہیں یہ عمران خان کی سیکورٹی کو یقینی بنائیں. صحافیوں نے پوچھا کہ آپ ان لوگوں پر الزام لگا رہی ہیں. اس پر بشریٰ بیگم نے وضاحت دی. انہوں نے کہا کہ انہوں نے صاف کہا کہ میں الزام نہیں لگا رہی, بلکہ میں تو یہ کہہ رہی ہوں کہ خان صاحب کے خلاف پلان کرنے والے ان کو نقصان پہنچا کر الزام ان تینوں پر جو ہے وہ لگا دیں گے. اس لیے ان کو خان صاحب کی حفاظت کا خیال رکھنا چاہیے تاکہ کسی حادثے اور انتشار سے بچا جائے. اور واقعی مطلب کہ عمران خان کے ماضی کے بیانات جو ہیں یا حملہ جب ہوا وہ سارا جو معاملہ ہے, اور اگر اس وقت عمران خان کو خدا نخواستہ کچھ ہو جاتا ہے تو بڑی کنٹروورسی اور بڑا کہنے کے حالات خراب ہو جائیں گے اور سیدھا الزام ان کے اوپر چلا جائے گا. تو واقعی یہ سیکورٹی بنانے کی بلکہ یہ کنٹروورسی بنائے گی کہ جناب انہوں نے ان کے اوپر الزام لگایا کہ کچھ ہوا عمران خان کو تو یہ تینوں ہوں گے ذمہ دار. برکیف انہوں نے یہ کہا تھا کہ یہ تینوں سیکورٹی یقینی بنائیں تاکہ اگر عمران خان کو کچھ ہو اللہ نہ کرے تو الزام ان کے اوپر نہ آئے. اس کے بعد ناظرین عمران خان صاحب اب جو ایک اور خبر لے لیجئے وہ یہ کہ تحریک انصاف کا بانی پی ٹی آئی کی رہائی کے لیے سب سے بڑا جلسے کا انہوں نے اعلان کر دیا ہے, اور آج خیبر پختونخوا کے اندر یہ ہے اب یہ اعلان کیا جلسہ کیا جائے گا جو وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے ان سے مشاورت کے بعد, اور یہ ایک بڑی کمپین رمضان کے اندر ہی شروع ہونے جا رہی ہے. اس کے بعد بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ بانی پی ٹی آئی سے سینیٹ الیکشن پر بات ہوئی. ڈونلڈ لو کے موقف پر بانی پی ٹی آئی کے ساتھ بات ہوئی. ہم نے مطالبہ کیا تھا کہ اسد مجید سامنے آ کر بیان دیں. موقف پر بانی پی ٹی آئی انہوں نے کہا کہ راجہ ناصر عباس پنجاب سے سینیٹ الیکشن میں ہمارے جو ہے امیدوار ہوں گے. پنجاب میں ہمارے پارلیمانی لیڈر میاں اسلم اقبال ہوں گے. چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ زلفی بخاری بھی پنجاب سے سینیٹ الیکشن میں ہمارے امیدوار ہوں گے. کے پی میں جو ہے وہ فیض الرحمان اور ڈاکٹر شفقت ایاز ہمارے امیدوار ہوں گے. کے پی کے سے ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پر اعظم سواتی ہمارے امیدوار ہوں گے. ان پر اعتراض ہوتا تو نور الحق قاضی ہمارے امیدوار ہوں گے. انہوں نے کہا کہ بشریٰ بی بی کے پاس گھر پر کوئی نہیں, بشریٰ بی بی کا نام توشہ خانہ میں نہیں ہے, بشریٰ بی بی کا نام الیکشن کمیشن میں نہیں ہے. یہ کیس صرف بانی پی ٹی آئی پر پریشر ڈالنے کے لیے کیا گیا. بشریٰ بی بی کی صحت کا اتنا ہی مطالبہ کرتے ہیں جتنا دوسروں کی. بیرسٹر گوہر نے مزید کہا کہ رانا ثناءاللہ ڈٹائی کے ساتھ کہہ رہے ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو ختم ہونا چاہیے. رانا ثناءاللہ کو عوام نے مائنس کر دیا. رانا ثناءاللہ کے بارے میں ان کے اپنے لوگوں نے کہا کہ یہ 20 لوگوں کا قاتل ہے, ہم رانا ثناءاللہ سے کیا امید رکھ سکتے ہیں. اور چیئرمین پی ٹی آئی نے کہا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے گزارش ہے کہ ہمارے کیسز کو بھی اٹھا لیں, ہمارے کیسز کی جلد از جلد فیصلے ہوں, 45 سال انتظار نہ کرنا پڑے. ہم امید کرتے ہیں کہ عدلیہ انصاف کرے گی, ہمیں محسن نقوی سے کوئی امید نہیں. یعنی عمران خان صاحب نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ سے بھی جو ہے وہ گزارش کر دی ہے کہ جناب ہمارے کیسز کو جو ہے وہ ٹیک اپ کریں اور ان کیسز کو دیکھیں. تو یہ ناظرین اب تک کی ہم اپڈیٹس کی لیے آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.